जब इंसान की शर्म हो यार गैरत मर जाए ना फिर ऐसे ही होता है। कभी तो वो कहता था कि 60 रुपये किलो चीनी तो ये तो चोर है जो महंगा करता है, घी 120 रुपये वो तो चोर है। अभी सबसे बड़ा ਜੇ चोर ਮੰਡੀ ਜਾਣੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਡੰਡੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ। ਇੰਨੇ ਡਾਕੂ ਛੁੱਟੇ ਨੇ ਜਿੱਡਾ ਕੋਈ ਸੁਰ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ। ਗਰੀਬ ਜਿੰਨੇ ਕੋ ਰੋਜ਼ੀ ਕਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਸੜਕ ਤੇ ਡੰਡਾ ਇੰਨਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜਿੰਨਾ ਕੋਈ ਸੁਰ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ। ਇੰਨਾ अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 67 न्यूज़ HG के साथ में हूँ आपकी होस्ट सना आफ्ताब। नाज़रीन, जैसा कि आप सबको मालूम है आए रोज़ महंगाई में इजाफा होता जा रहा है। कभी दाल सब्जी की कीमतों में इजाफा कर दिया जाता है तो कभी बिजली की कीमतों में इजाफा हो रहा है। आज एक बार फिर बिजली की कीमत 1 रुपये 67 पैसे बढ़ा दी गई है। आइए इस बारे में लेते हैं अपनी अवाम की राय कि वो इस बारे में हमारे वज़ीर इमरान खान को, हमारी हुकूमत को बढ़ती हुई महंगाई पर क्या मैसेज देना चाहेंगे। एक बार फिर बिजली की कीमतों में इजाफा कर दिया, बिजली 1 रुपये 67 पैसे महंगी कर दी गई है। इस बारे में आप हमारे वज़ीर इमरान खान को क्या कहना चाहेंगे। मेरा इमरान खान साहब को यही मैसेज है कि मैं भी उनका बहुत बड़ा सपोर्टर था, मैंने उन्हें वोट दिया है। बल्कि इनफैक्ट लास्ट टाइम भी 2012 में भी जब वो नहीं मतलब बन सके थे प्राइम मिनिस्टर तब भी मैंने वोट दिया था। लेकिन अभी जो मतलब चल रहे हैं मतलब जितनी इन्फ्लेशन हो गई है, हर चीज़ महंगी हो गई है, जो बेसिक चीज़ें जो गरीब आवाम मतलब एक गरीब बंदा जो मतलब रेंट वगैरह पे रहता है अफोर्ड नहीं कर सकता, और मतलब हर बेसिक चीज़ खाने पीने वाली चीज़ में मतलब इनकी प्राइसेस में इजाफा हुआ है। तो मतलब मैं अगर अपनी बात करूं, मैं मतलब सैलरीड पर्सन हूं, तो मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है। इवन ये बेसिक जो चीज़ें अभी मैं ये वेजिटेबल्स वगैरह लेने आया था, ये भी मैं प्राइसेस अभी इनसे पूछ रहा था तो मतलब 20 to 25% इसमें भी इसकी प्राइसेस में भी इजाफा हुआ है। तो यही है कि मतलब काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन भी होती है और अभी तक मायूसी हुई है इस गवर्नमेंट से। तो क्या आप इस बढ़ती हुई महंगाई से मुतमईन है। क्या आप जो वज़ीर इमरान खान का तकरीबन 4 साल मुकम्मल हो चुके हैं, उनका आखिरी साल अब आने वाला ही है, तो आप उनकी हुकूमत से मुतमईन है कि उन्होंने अपना जो इक़दार है वो ठीक से निभाया है। नहीं, अभी तक अगर मैं अपनी भी बात करूं या अपनी फैमिली की बात करूं, अपने फ्रेंड्स वगैरह में भी यही बात होती है, अभी तक तो कोई भी मतलब सेटिस्फेक्शन नहीं मिली इस गवर्नमेंट से। और यही है कि नेक्स्ट टाइम भी अगर इनके मतलब गवर्नमेंट आती है तो मेरा यही उनसे मैसेज है कि कम से कम जो गरीब लोग हैं जो खाने पीने की चीज़ें बेसिक चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, उसमें थोड़ी सी रिलैक्सेशन होनी चाहिए। उसमें मतलब जैसे होता है सब्सिडीज़ वगैरह होनी चाहिए, जैसे सब्ज़ी है, आटा है, मतलब जो बेसिक खाने पीने की चीज़ें हैं। तो मेरा बेसिकली इमरान खान ने बिजली की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया, बिजली की कीमत 1 रुपये 67 पैसे बढ़ा दी गई है। क्या आप इससे मुतमईन हैं। नहीं तो बढ़ती हुई महंगाई को देख के आप हमारे वज़ीर ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਸਾਂ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅਸੀਂ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਲ ਗਏ ਆ, ਅਸੀਂ ਕਾਗਜ਼ ਚੁਗਣ ਲੱਗ ਪਏ ਆ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ। ਐਸਾ ਵਕਤ ਸੀ ਜੇ ਮੰਡੀ ਜਾਣੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਡੰਡੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ। ਇੰਨੇ ਡਾਕੂ ਛੁੱਟੇ ਨੇ ਜਿੱਡਾ ਕੋਈ ਸੁਰ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ। ਗਰੀਬ ਜਿੰਨੇ ਕੋ ਰੋਜ਼ੀ ਕਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਸੜਕ ਤੇ ਡੰਡਾ ਇੰਨਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜਿੰਨਾ ਕੋਈ ਸੁਰ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ। ਇੰਨਾ ਸੂਤ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਹਰਾਮ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਖਲੋਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ। ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਤੰਗ ਆ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਤੋਂ। तो आप इस बढ़ती हुई महंगाई को देख के हमारे वज़ीर इमरान खान को क्या कहना चाहें कि वो किस तरह इसको तब्दील करें। ना सोगे ने मेहनत कर के मुशक्कत इन्नी हुंदा है, टुक्कर नहीं पूरा हो रहा। इन्नी महंगाई कर दी इमरान खान। रुपये किलो गोश्त कर दिता है, 700 रुपये वड्डा कर दिता है। हालात बहुत खराब हो गए। बच्चियां बच्चे काम करते टुक्कर नहीं पूरा हुंदा पिया। कोई गरीब को रेहड़ी लांदा ते डंडे मार के ते उन्हें पिछा कर देंदे ने। इन्ना कुछ चल रहा सूझ जिन्ना सुर साहब ही नहीं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ ना सिर्फ हुकूमत जो हमारी अवाम है वो हुकूमत से तंग है, बल्कि यहाँ पे पुलिस की कार्रवाई से, पुलिस के रवैये से भी बहुत तंग आई हुई है। अगर कोई गरीब अपनी रेहड़ी लगाता है या कोई कारोबार छोटा सा करता है, कहीं जानवर ले खड़ा होता है तो पुलिस उसके साथ भी फुल ज्यादती करती है, उन्हें डंडे मारती है। और उन्हें बात की जाए वज़ीर इमरान खान के दौरे हुकूमत की, क्या आप इससे मुतमईन हैं। नहीं, हम नहीं मुतमईन इसमें। बहुत ज़्यादा हालात ख़राब किए हुए इसने। ठीक है, जब शेर की हुकूमत सी, ठीक है, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा सहूलत सी। जब इसकी हुकूमत आई हुई है हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं, इतने ज़्यादा परेशान, बहुत ज़्यादा परेशान हुए हैं उसके लिए। देखा जाए तो बिजली की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया गया है। बिजली की कीमत 1 रुपये 67 पैसे बढ़ा दी गई है। इसके बारे में आप हमारे वज़ीर इमरान खान को क्या मैसेज देना चाहेंगे। हम यही मैसेज देना चाहिए, उसको सोचना चाहिए माड़े बंदे के लिए ये क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। ये यही कह रहा है हमने उसको पकड़ा दिया, हमने उसको पकड़ा दिया, ये ऐसे बात करने वाली नहीं बात बनती इसकी। तो बढ़ती हुई महंगाई को देख कर आप हमारे वज़ीर इमरान खान को कोई पब्लिक मैसेज देना चाहेंगे।
اس کو یہی کہوں گا وہ اچھے کام کرے, غریبوں کے بارے سوچے, ٹھیک ہے, غریبوں کے بارے سوچیں گے اللہ پاک اس کا بھی کام ٹھیک کر دے گا, ٹھیک ہے. یہی ہماری گزارش ہے, بھی اس کو چاہیے بھی غریبوں کو بھی احساس کرنا چاہیے بس. ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہماری عوام کا اوپینین ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کو تقریباً ان کا سال جو ہے کمپلیٹ ہونے والا ہے. یہ جب نواز شریف کی دور حکومت تھا تو وہ اس سے مطمئن تھے, اس وقت اتنی مہنگائی نہیں تھی. اب آئے روز قیمتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. آئیے یہاں پر موجود اور لوگوں سے لیتے ہیں ان کی رائے کہ وہ اس بارے میں اپنی کس رائے کا اظہار. قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ کر دیا ہے. بجلی قیمت ₹1.67 مہنگی ہو چکی ہے. تو اس پہ آپ وزیر اعظم عمران خان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ جب انسان کی شرم و غیرت مر جائے نا پھر ایسے ہی ہوتا ہے. کبھی تو وہ کہتا تھا کہ 60 روپے کلو چینی تو یہ تو چور ہے جو مہنگا کرتا ہے, گھی 120 روپے وہ تو چور ہے. اب یہ سب سے بڑا چور کون ہے؟ سب سے بڑا چور اس کا مطلب عمران خان ہے جو ہر چیز کو مہنگی کر رہا ہے. وہ صحیح کہہ رہا ہے کہ نیا پاکستان بناؤں گا. جب نیا پاکستان بنا تھا نا لاکھوں لوگ مرے تھے. جو پاکستان پہلے ہمارے بزرگ دیکھیں کیا وہ اچھا نہیں تھا؟ اس کو سدھارو, اسے ٹھیک کرو. یہ کیا مقصد ہوا کہ نیا پاکستان؟ اس کا مطلب یہ دوبارہ پھر یہ قتل و غارت کروائے گا, یہ بندے مروائے گا, یہ ملک کو چین سے جینے نہیں دے گا. ہم تو اس بندے سے ان حکمرانوں نے نا ہمارا تماشا بنا دیا. غریب آدمی یہ پہلے خود بھیک مانگتا تھا نا, اب اس نے ہر بندہ بھکاری کر دیا. اور اگر ایسے حالات رہے تو بندے چند دن کی بات ہے ویسے ملک ختم ہو جائے گا. جا کوئی انگریز لوٹ کے لے جائے گا, جا کوئی یہودی قبضہ کر لے گا, کیونکہ اس حساب سے جا کوئی اور کر لے گا. ہمارا اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں رہے گا پھر. تو اس بڑھتی ہوئی مہنگائی کو دیکھ کے اور وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کو دیکھ کے آپ ہمارے وزیر اعظم عمران خان کو کیا میسج دینا چاہیں گے کہ وہ اس بڑھتی ہوئی مہنگائی کو کس طرح کنٹرول کرے اور ملک کے حالات کو کس طرح وہ سدھارے؟ اگر اس کے بس کی بات نہیں تو وہ چھوڑ دے. یہ ملک جو ہے نا یہ بڑی محنت اور بڑی قربانیوں سے بنا ہے. اس ملک کا تماشا نہ بنائے. اپنی سیٹ کے لیے, اپنے مفاد کے لیے, اپنے فائدے کے لیے, اپنی سیٹ کو بچانے کے لیے, اپنے ایم پی او کو بچانے کے لیے اس نے جو اگلا بندہ شرط رکھتا ہے وہ مانتا ہے. چلو جی, اب تو یہ بتا کہ اب یہ چیز ہے یہ 10 روپے کی مل رہی ہے. اب وہ کہتا ہے جی کہ ہمیں ٹیکس دو 10 روپے. اب وہ 10 روپے سے ٹیکس دیں گے تو پھر کمپنی کیا کرے گی؟ کمپنی سے ہی وہ کہتے ہیں جی کہ آپ اپنی مرضی سے جو مرضی لیں لیکن ہمیں ٹیکس دیں. اچھا ٹیکس اس نے لے لیا, اچھا جو کمپنی والا ہے اس نے بھی پیسہ لے لیا, پیچھے مرا کون؟ ایک چھوٹی سی بات, ہمارا جو مزدور ہے کہتے ہیں جی یہ ٹیکس کم دیتا ہے, ایک فیکٹری والا ٹیکس زیادہ دیتا ہے. اللہ کے بندے اگر یہ فیکٹری والے سے لاکھ روپے کماتا ہے اس سے 10,000 ٹیکس لیتا ہے تو جو فیکٹری والا نا اس نے ڈبل مزدوری مزدور سے وصول کرنی ہے, ڈبل پیسے وصول کرنے ہیں, پھر جا کے ملک کو بھی دینا ہے, گورنمنٹ کو بھی دینا ہے, اور پھر مزدور کو بھی دینا ہے, اور اس نے پھر اپنا پیٹ بھرنا ہے. اب اگر اس نے 10 روپے ٹیکس لگا لیا وہ تو نہیں پوچھا, لیکن جہاں تو وہ ٹیکس لگا تو وہ پوچھے. اور وہ ٹیکس پتہ کیسے لے؟ اب ایک بندہ تاجر ہے اس کو لاکھ روپے بچ رہا ہے, اس لاکھ روپے میں سے 10,000 روپے وہ پیسے لے, لیکن اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ جو عوام ہے اس عوام کے اوپر بوجھ نہ ڈالے. مقصد تو یہ ہے کہ اس امیر آدمی کے اس سے پیسہ کھینچے, لیکن اس نے پیسہ کھینچا ہے غریبوں سے, برباد کیا غریبوں کو. آج تو یہ بتا 350 روپے گھی لے کے کون سا بندہ سخی رہے گا؟ کیا آپ کو لگتا ہے 17,000 18,000 روپے کی سیلری میں بندہ اپنی روٹی نہیں پورا کر سکتا؟ یہ بھلی 90 روپے کلو تھی 2 سال پہلے, آج بھلی کا ریٹ 210 روپے کلو ہے. ہمارا پیالہ پہلے بھی 60 کا تھا, آج بھی 60 کا ہے. اچھا یہ بتا کہ اس کا منافع کہاں گیا؟ مرا کون؟ نقصان کس سے ہوا؟ شام کو جب گھر جاتے ہیں نا بچے پوچھتے ہیں نا پاپا یہ نہیں لے کے آئے, بیٹا یاد نہیں رہا, یہ صرف ہمارے بہانے. جی تو ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر موجود یہ ہماری عوام کی رائے تھی. وہ عمران خان کی اس حکومت سے بہت زیادہ ٹینس میں ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے جو حکومت عوام کا ہے جینا حرام کیا ہوا ہے. یہ اب عمران خان کے لیے ایک پبلک میسج تھا ہماری عوام کا. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور ہمارے چینل 67 نیوز HD کو سبسکرائب کریں. اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.